बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में बात करेंगे कि अगर किसी शख्स ने, किसी इदारे ने या फिर किसी हुकूमत ने इस करप्ट अपोजिशन को और इस करप्ट टोले को एनआरओ देने की कोशिश की तो ये पाकिस्तान के साथ सबसे बड़ी गद्दारी होगी। इस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज एक मरतबा फिर पूरी पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान के तमाम इदारों को पैगाम दे दिया है। आज की वीडियो में इस हवाले से बात करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि अपोजिशन जमातें जो हुकूमत को गिराने के हवाले से दावे करी थी, जो जमातें हुकूमत को टफ टाइम देने के हवाले से बातें करी थी, वो खुद मुश्किल से दो चार होती हुई नज़र आ रही हैं। और मौलाना फजल रहमान हो, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पीडीएम अब बंद गली में दाखिल हो चुकी है और पीडीएम के अंदर लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। मर्दान के जलसे में बिलावल जरदारी नहीं गए और इसके साथ साथ अब गड़ी खुदा बश में जो जलसा होने जा रहा है उस जलसे में मौलाना फजल रहमान ने जाने से इनकार कर दिया है। आज की वीडियो में आपके सामने उस जलसे में शिरकत ना करने की वजूहात पर बात करेंगे कि क्या खबरें सामने आ रही हैं। आखिर पर हम बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान बड़ी मुश्किल में है और मौलाना फजल रहमान ने जिन लोगों को अपनी जमात से निकाला है, मौलाना शरानी की जानिब से बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया गया है मौलाना फजल रहमान को, उस पर हम आखिर पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अपोजिशन जमातें बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं। जब से लाहौर का जलसा नाकाम हुआ है, अपोजिशन जमातों में इख्तलाफात दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करते जा रही हैं। उसकी वजह यह है कि मौलाना फजल रहमान हो, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, तमाम सियासी जमातों में और तमाम अपोजिशन की जमातों में मफादात की जंग बड़े अरूज पर है। मुस्लिम लीग नून अपने मफादात की जंग लड़ने की कोशिश कर रही है, मौलाना फजल रहमान अपनी मफादात की जंग लड़ने की कोशिश कर रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मफादात की जंग लड़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन बाकी छोटी जमातों को इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। और जो सबसे बड़ा इख्तलाफ ये सामने आ रहा है कि बिलावल जरदारी सिंध हुकूमत को छोड़ने को तैयार नहीं है और उसके साथ साथ जो सेनेट के इंतखाबात हो रहे हैं, ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, उन इंतखाबात में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि हम उन इंतखाबात में हम हिस्सा लें। आज मुराद अली शाह की जानिब से एक बयान सामने आया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सेनेट के इंतखाबात में भी हिस्सा लेगी और ज़िमनी इंतखाबात में भी हिस्सा लेगी। इससे पहले कमर ज़मान कैरा साहब का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान में जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, जो सेनेट के इंतखाबात हैं, उससे विड्रॉ पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें करें अपने आप को और उसमें हिस्सा ना लें, तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा वज़ीर आज़म इमरान खान को होगा। लेकिन इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र मौलाना फजल रहमान की जानिब से और नवाज शरीफ की जानिब से आसिफ अली जरदारी को राज़ी करने की कोशिश की गई कि आप सिंध असम्बली को छोड़ें, आप सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़ा दें और इसके साथ साथ आप कौमी असम्बली से भी इस्तीफ़ा दें। तो आसिफ अली जरदारी की जानिब से साफ अंदाज में और वाज़े अंदाज में उनको इनकार कर दिया गया है, जिसकी वजह से शदीद तरीन इख्तलाफात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, मुस्लिम लीग नून में और मौलाना फजल रहमान में। अब मौलाना फजल रहमान खासे नाराज़ हैं और इस हवाले से वो कल के जलसे में शरीक नहीं हो रहे और उन्होंने 5 रुकनी वफद अपना वो भेज रहे हैं जो कि जलसे में शरीक होगा मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की क़यादत में। और ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि मौलाना फजल रहमान ये चाहते हैं कि हम सेनेट इंतखाबात में हिस्सा ना लें, हम सूबाई असम्बलियों से भी इस्तीफ़े दें और इसके साथ साथ जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं उसमें भी अपोजिशन जमातें हिस्सा ना लें। लेकिन यहाँ पर अब सूरत हाल ये है कि मफादात की जंग है और अपोजिशन जमातें बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं और शदीद तरीन धचका ये लगा है कि एक जानिब तो जब से लाहौर का जलसा नाकाम हुआ है उसके बाद तमाम तर जो दावे किए गए थे कि 31 दिसंबर को हम इस्तीफ़े देंगे, उसके बाद 31 जनवरी की डेट दी गई, उसके बाद अब ये सूरत हाल सामने आ रही है कि हम लॉन्ग मार्च करेंगे, हम धरना देंगे। तो तमाम अपोजिशन जमातें अब इस हवाले से अभी तक तो क्लियर ही नहीं है कि लॉन्ग मार्च करना है या नहीं करना। लेकिन सूरत हाल ये है कि मौलाना फजल रहमान अब कल के जलसे में नहीं जा रहे। मरीम नवाज़ साहबा पहुँच चुकी हैं, वो कल के जलसे में शरीक होंगी। लेकिन आसिफ अली जरदारी की जानिब से वाज़े अंदाज में और साफ अंदाज में ये बता दिया गया है कि ना तो सिंध हुकूमत हम छोड़ेंगे, ना हम सेनेट का मैदान खाली छोड़ेंगे और ना ही हम ज़िमनी मैदान हम खाली छोड़ेंगे। लेकिन अपोजिशन जमातें ये कह रही हैं कि अगर हम इन इंतखाबात में हिस्सा लेते हैं तो फिर नवाज शरीफ के बयानिए को, मरीम नवाज़ के बयानिए को और ख़ास तौर पर पीडीएम के बयानिए को शदीद तरीन धचका लगेगा। बहरहाल इस हवाले से बड़ी मुश्किल है। अब देखते हैं कि क्या सूरत हाल सामने आती है, उससे आपको आगाह करते रहेंगे। अब हम बात कर लेते हैं
کہ وزیر اعظم عمران خان نے آج چکوال میں خطاب کیا اور انہوں نے ایک مرتبہ پھر واضح انداز میں، کلیئر انداز میں پوری پاکستانی قوم کو آگاہ کیا ہے اور واضح طور پر یہ بتا دیا ہے کہ اس کرپٹ ٹولے کو اگر کوئی NRO دینے کی کوشش کرے گا، اگر ان چوروں کو کسی حکومت نے NRO دیا تو یہ اس ملک سے اتنی بڑی غداری ہوگی کہ شاید کوئی دشمن پاکستان سے اتنی بڑی غداری کرے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان چوروں کو اور اس کرپٹ ٹولے کو کبھی معاف نہیں کریں گے، اور عمران خان کے ہوتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ جو NRO لینے کی کوشش کر رہے ہیں ہم ان لوگوں کو NRO نہیں دیں گے۔ دوسری جانب اگر آپ صورتحال کو دیکھیں کہ عمران خان کی جانب سے پچھلے کئی جلسوں میں یہ بات کی جا چکی ہے، اور جب بھی جو بیک ڈور رابطے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جب بھی معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور جب بھی جو خفیہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے اس قسم کے بیان سامنے آتے ہیں کہ اس کرپٹ ٹولے کو اور اس کرپٹ اپوزیشن کو ہم NRO نہیں دیں گے، اگر کسی نے NRO دینے کی کوشش کی تو یہ پاکستان سے بہت بڑی غداری ہوگی۔ تو اس حوالے سے آپ کے علم میں ہے کہ شہباز شریف کی ملاقات ہوئی، اور شہباز شریف کا جو گروپ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بات چیت کے ذریعے حل ہوں، اور کسی نہ کسی قسم کو کوئی NRO مل جائے، کسی نہ کسی قسم کی ڈیل مل جائے۔ بہرحال جو سیاسی لڑائی ہے یہ بڑے عروج پر ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے آج کہا ہے کہ یہ اپوزیشن فوج پر حملہ کاری ہے۔ ایسا پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لے کر، DG ISI کا نام لے کر پاکستان کے ریاستی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ وہ زبان استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپوزیشن وہ زبان استعمال کر رہی ہے جو ہندوستان کی جانب سے بیانیہ سامنے آ رہا ہے، جو ہندوستان زبان استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صحافی حضرات جو کہ کچھ میڈیا کے اینکر حضرات ہیں، ان کو بھی آج وزیر اعظم عمران خان نے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ وہ بھی ان لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں، وہ بھی اپوزیشن کا ساتھ دے رہے ہیں، وہ بھی دشمن کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا، مجھے کسی صورت یہ لوگ بلیک میل نہیں کر سکتے، لیکن دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کے ریاستی اداروں کو، اور اس کا مقصد اور مشن صرف یہ ہے کہ NRO مل جائے اور کسی نہ کسی قسم کی ڈیل مل جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان نے کچھ عرصہ قبل جب وہ ڈیم کا افتتاح کرنے گئے تھے تو وہاں پر بھی عمران خان نے یہ بات کی تھی کہ اگر کوئی ان چوروں کو اور اس کرپٹ اپوزیشن کو NRO دے گا تو وہ پاکستان سے بھی غداری کرے گا، وہ اللہ سے بھی غداری کرے گا، اور پاکستان کے آئین سے بھی غداری کرے گا، تو اس کرپٹ ٹولے کو ہم NRO نہیں دیں گے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اپنے مفادات کی جنگ لڑی ہے، اور مولانا فضل الرحمان اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ ایک جانب تو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بھی لگایا جاتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہیں وہ خفیہ ملاقاتیں بھی جاری ہیں۔ اب ہم آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے لیے سب سے بڑی مشکل اب یہ ہے کہ ایک جانب تو PDM کی تمام جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جماعت کو بھی بچانا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جب آپ لوگوں کو پاکستان کے ریاستی اداروں کے آمنے سامنے لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کریں گے، جب آپ پاکستان کی فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کریں گے، جب آپ پاکستان کی عوام کو اور فوج کے خلاف آپ مہم چلائیں گے، تو پھر آپ کے اپنے لوگ بھی آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ تو اب یہ صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ مولانا شرانی اور کچھ لوگوں کو مولانا فضل الرحمان نے اپنی جماعت سے نکال دیا ہے، لیکن وہ جو باغی گروپ ہے، وہ جو جن لوگوں کو نکالا گیا ہے وہ متحرک ہو چکے ہیں، انہوں نے سب بندی شروع کر دی ہے، اور 29 دسمبر کو اسلام آباد میں انہوں نے ایک ہنگامی اجلاس بلایا، جس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کس کس صوبے میں، کس کس علاقے میں اب کیسے تنظیم سازی کرنی ہے، پورا نیٹ ورک کیسے چلانا ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس جماعت سے کوئی نہیں نکال سکتا، اور 29 دسمبر کو بڑے بڑے فیصلے کیے جائیں گے، اور اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان کے مستقبل کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا جائے گا۔ بہرحال جو صورتحال ہے اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ بڑی پاکستان کی سیاست میں ہلچل جاری ہے، ایک سیاسی گہما گہمی جاری ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا امین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔